बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करते हैं आप सब खैरियत से होंगे और हम आपके लिए लेकर आए हैं रमज़ान स्पेशल वीडियो। और आज की हमारी वीडियो जो है वो बेहद खूबसूरत रात के हवाले से है जो रमज़ानुल मुबारक में हमें नसीब होती है, वो है लैलतुल क़द्र की रात। इस हवाले से हम आपको बताते हैं कुछ ज़रूरी चीज़ें, इस रात की अहमियत, इस रात की फ़जीलत के बारे में हम आपको बताएंगे। और ये रात किसी भी लफ्ज़ की मोहताज नहीं, कोई भी अल्फाज जो हैं वो इस रात की फ़जीलत को जो है वो मुकम्मल तौर पर बयान कर ही नहीं सकते। तो अल्लाह ताला ने हमें अगर इस रात का तोहफ़ा अनायत फ़रमाया है और हमें अपनी ज़िंदगी में इस रात से, इस रात की इबादत से बहरायाब होने की तौफ़ीक मिली है, तो हमें ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करनी चाहिए कि हम इस रात की इबादत को रायगाना होने दें। तो आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे लैलतुल क़द्र की खूबसूरत रात के हवाले से कुछ बातें और इसकी अहमियत। तो शुरू करते हैं आज की हमारी जो वीडियो है। माह मुक़द्दस की रातों में से एक रात लैलतुल क़द्र कहलाती है, जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत पर रब्बे ज़ुल जलाल की तरफ से होने वाली ख़ुसूसी अनायात में से एक अजीम अनायत और रहमत है। कुरान मजीद में इस रात को 1000 महीनों से अफजल करार दिया गया है। 1000 महीनों के 83 बरस 4 माह बनते हैं, और जिस खुश नसीब ने इस रात को इबादत में गुजार दिया, इसने गोया 83 बरस 4 माह से ज़्यादा ज़माना इबादत में गुजारा। पहली उम्मतों की उम्रें सैकड़ों साल होती थी, लेकिन अगर कोई अमाल सालेह में इनकी बराबरी करना भी चाहे तो ये इसके लिए मुमकिन न था। मगर रब्बे कायनात ने खैरुल उमम को ये मुक़द्दस शब क़द्र मरहमत फरमाकर उमम साबिक़ा के साथ इबादत में बराबरी बल्कि आगे बढ़ जाने का सामान पैदा फरमा दिया। अगर किसी खुशबख्त को ज़िंदगी भर में सिर्फ 10 रातें ही इबादत में गुजारने की तौफ़ीक नसीब हो जाए तो गोया 833 बरस 4 माह से भी ज़्यादा ज़माना कामिल इबादत में गुजारने का सवाब हासिल हो जाएगा। क्या कोई ठिकाना है इस रहमत का? फिर भी अगर हम इस रात की इस अजीम फजीलत को हासिल करने की कोशिश ना और महीना भर गफलत में गुजार दें तो किसी का क्या नुकसान है? अपनी ही बदनसीबी और महरूमी होगी। साल भर दुनियावी मुनाफे के हसूल में एक दूसरे से सबकत ले जाने की तगोदो में लगे रहते हैं। अगर ये एक माह दुनियावी झमेलों से यकसू होकर अपने रब करीम को राज़ी करने और इसकी इबादत में गुजार दें तो क्या क़यामत आ जाएगी। मामूली सी मुशक्क़त और अजर व सवाब का इतना बड़ा ज़ख़ीरा। फिर आती है गुनाहों की माफ़ी। शब कदर की अहमियत के लिए कुरान करीम में बयान करदा मज़कूरा फ़जीलत ही काफ़ी थी, मगर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मत को इस कदर व मंज़िलत बताने के लिए मुतअद्दिद इरशादात फरमाए हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स लैलतुल क़द्र में ईमान के साथ और सवाब की नीयत से खड़ा हुआ, इसके पिछले तमाम गुनाह माफ़ कर दिए जाते हैं। तनबीह भी इसके साथ साथ एक की है। हदीस बाला और इस जैसी अहादीस जिनमें किसी अमले साले से गुनाहों की माफ़ी का जिक्र आता है, इसमें गुनाहों से मुराद सगीरा गुनाह होते हैं। इसलिए कुरान करीम में कबीरा गुनाहों की माफ़ी को तौबा के साथ मुक़य्यद किया है। इसलिए उलमा का इजमा है कि कबीरा गुनाह तौबा के बगैर माफ़ नहीं होते। इसलिए लैलतुल क़द्र की इबादत हो या कोई और नेक अमल, इसकी फ़ज़ाइल पढ़कर बेदरे गुनाह करते जाना और माफ़ी की उम्मीद रखना जहालत है। कबीरा गुनाहों से तौबा का एहतमाम लाजिम है। तौबा के बावजूद इस लग़ज़िश व ख़ता के पुतले से सगायर का सुदूर होता ही रहता है, तो शब कदर की इबादत और दूसरे अमाल साले से इन सगायर की माफ़ी भी बहुत बड़ा इनाम है। फिर आता है नज़ा व इख्तिलाफ। तय्यीन लैलतुल क़द्र के उड़ जाने का सबब। तो हज़रत इबादत बिन सामत रज़ियल्लाहु अन्हा फरमाते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाहर तशरीफ़ लाए ताकि हमें लैलतुल क़द्र के बारे में ख़बर दें। मगर दो मुसलमान आपस में झगड़ रहे थे, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं इसलिए आया था ताकि तुम्हें शब कदर की खबर दूँ, मगर फ़लाँ शख्सों में तो झगड़ा हो रहा था, जिसकी वजह से इसके तय्युन उठा ली गई। क्या बईद है कि ये उठा लेना अल्लाह ताला के इल्म में बेहतर हो?
اب اس رات کی 9ویں، 7ویں اور 5ویں رات میں تلاش کرو۔ دوسری روایات کے پیش نظر یہ 3 راتیں آخری عشرے کی ہیں۔ اگر آخری عشرہ اول سے شمار کیا جائے تو 25، 27 اور 29 بنتی ہیں، اور آخر سے شمار کیا جائے اور چاند 29 کا ہو تو 21، 23 اور 25 بنتی ہیں، اور 30 کے چاند کی صورت میں جو ہے وہ اگلی 3 بنتی ہیں۔ تو آپس کا اختلاف ہے، اور بعض ناد اس قدر بری چیز ہے کہ اس کی وجہ سے شب قدر کی تعین ہمیشہ کے لیے اٹھا لی گئی، اور اختلاف و نزاع ہمیشہ برکات سے محرومی کا سبب ہوتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے عام مسلمانوں کی آبرو ریزی کو بدترین و خبیث ترین سود قرار دیا ہے، اور وہ لوگ جو ہر وقت دوسروں کا وقار گھٹانے کی فکر میں رہتے ہیں اور دوسرے کے حق میں اتہام و الزام تک کا بے دریغ ارتکاب کرتے رہتے ہیں، ذرا چند لمحوں کے لیے تنہائی میں بیٹھ کر اللہ کے محبوب کے ان ارشادات کی روشنی میں غور کریں کہ وہ اپنے وقار کو کس قدر صدمہ پہنچا رہے ہیں، اور اپنی ان ناپاک اور کمینہ حرکتوں سے اللہ تعالیٰ کی نگاہ میں کتنے ذلیل ہو رہے ہیں۔ پھر آتی ہے لیلۃ القدر اور آخری عشرہ۔ اگرچہ لیلۃ القدر کا حتمی تعین کا علم اٹھا لیا گیا، مگر احتمال کے درجے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آخری عشرے کی طاق راتیں عبادت میں گزارنے کا حکم دیا۔ جمہور علماء کے نزدیک رمضان خواہ 29 کا ہو یا 30 کا، آخری عشرہ 21ویں رات سے شروع ہو جاتا ہے۔ اس حساب سے حدیث بالا کے مطابق شب قدر کی فضیلت حاصل کرنے کے لیے 21، 23، 25، 27 اور 29 کی رات کو عبادت کا خوب انتظام کرنا چاہیے، جبکہ بعض علماء کے نزدیک اگر رمضان 29 کا ہو تو آخری عشرہ 20ویں شب سے شروع ہو جائے گا۔ اس حساب سے طاق راتیں 20، 22 اور اسی طرح 28 تک ہوں گی۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم لیلۃ القدر ہی کی فضیلت پانے کے لیے رمضان کے آخری عشرے کا اعتکاف فرمایا کرتے تھے۔ وہ بالاتفاق 21ویں شب سے شروع ہوتا تھا، اس لیے بھی جمہور کا قول زیادہ راجح ہے۔ تاہم دونوں اقوال پر لیلۃ القدر کا حصول جب ہی ممکن ہے کہ 20ویں شب سے لے کر عید کی رات تک ہر رات میں عبادت کا اہتمام کیا جائے۔ 83 سال 4 ماہ سے زیادہ زمانے کی عبادت کا ثواب حاصل کرنے کے لیے 10، 11 راتیں عبادت کرنا کوئی مشکل چیز نہیں۔ پھر آتا ہے لیلۃ القدر کا علم مرتفع ہونے کی مصلحتیں۔ اس میں اگر ہم دیکھیں تو لیلۃ القدر کوئی معین رات نہیں۔ بعض کا قول ہے کہ پورے سال میں کوئی رات ہے، بعض کا قول ہے پورے رمضان میں کوئی رات ہے، بعض نے کہا ہے آخری عشرے میں، پھر اس کی بھی طاق راتوں میں زیادہ احتمال ہے، تو جس کی تائید حدیث بالا سے بھی ہوتی ہے۔ لیلۃ القدر کا علم مرتفع ہونے کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، کیا بعید ہے یہ تمہارے لیے بہتر ہو؟ اس کی پوری مصلحتیں تو اللہ تعالیٰ ہی کو معلوم ہیں، تاہم علماء کرام نے چند مصلحتیں تحریر فرمائی ہیں۔ یہ غفلت سے بچنا، اس میں آ جاتا ہے اگر معلوم ہو جاتے کہ فلاں رات لیلۃ القدر ہے تو اس رات میں تو عبادت کرتے اور دوسری راتوں میں سوتے رہتے۔ علم نہ ہونے کی صورت میں ہر رات کے بارے میں امکان ہے کہ یہی لیلۃ القدر ہو، اس لیے ہوشیار رہو اور ہر وقت ہوشیار رہو۔ پھر آتا ہے سخت عذاب سے بچانا۔ اگر پتہ چل جاتا کہ فلاں رات ہے تو بہت سے لوگ اس میں بھی گناہ نہ چھوڑتے، اور نہیں تو کم از کم داڑھی تو منڈا ہی لیتے یا کٹوا لیتے۔ شرعی پردہ سے بغاوت، غیبت کرنا، ٹخنے ڈھانکنا وغیرہ بے شمار گناہ جنہیں آج کا مسلمان گناہ ہی نہیں سمجھتا، سب کچھ کرتا رہتا۔ لیلۃ القدر جیسی مقدس رات میں بھی اللہ تعالیٰ کی بغاوتوں اور نافرمانیوں سے باز نہ آتا تو اس پر عذاب بہت سخت ہوتا۔ اس لیے یہ بھی اللہ کی رحمت ہے کہ لیلۃ القدر کا علم واپس لے کر بندوں کو سخت عذاب سے بچا لیا۔ اور پھر ایک آتا ہے کہ افسردگی سے بچانا۔ اگر کسی شخص سے وہ رات کسی عذر یا اتفاقاً چھوٹ گئی تو افسردگی کی وجہ سے آئندہ راتوں میں سے کسی رات بھی عبادت نصیب نہ ہوتی۔ تعین نہ ہونے کی وجہ سے کئی راتوں کی عبادت نصیب ہو جاتی۔ اور ایک آخری چیز جو آتی ہے زیادہ اجر دینے کی، وہ ہے کہ جتنی راتیں لیلۃ القدر کی طلب میں خرچ ہوتی ہیں ان کا مستقل ثواب علیحدہ ملے گا۔ تو ہم امید کرتے ہیں کہ آپ نے اس خوبصورت رات کی اہمیت اور اس کی فضیلت کو اب جان لیا ہے۔ تو اس رات کو ان
تاک راتوں میں تلاش کیجئے اور اپنی عبادت کو رائے گانا ہونے دیجئے۔ انشاءاللہ ہم ایک اور بہت انفارمیٹیو ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔